जेल की सहूलियात भी ज़ेर बहस रहीं आज। और मैं भुट्टो साहब आपके पास वापस आऊँगा ये सवाल लेकर, लेकिन राना साहब से मैं पूछना चाहूँगा कि उनके दौर में भी जब वो वज़ीर दाखिला थे, ये बहुत एतराज़ होता था कि जेल की सहूलियात ठीक नहीं है, वहाँ पे हालात बड़े ख़राब हैं। और अब एक मुकामी जज की जो रिपोर्ट है वो भी सामने आई, जिसमें कहा गया कि इमरान खान के जो है सेल, उसके सामने कैमरास जो है वो नस्ब किए गए हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आप किस किस्म की डायरेक्शंस छोड़ के गए थे कि अगर इस किस्म के हालात बने, या जो कुछ भी हो रहा है उसकी कुल्ली जिम्मेदारी है भुट्टो साहब की, आपकी इसकी कोई जिम्मेदारी नहीं है कि वहाँ पर जेलों के अंदर क्या होता है कैदियों के साथ? नहीं, देखिए, जेलों के अंदर कैदियों के साथ जो होता है उसके मुतल्लक बाकायदा जो है ये जेल रूल्स में और लॉ में ये चीज़ प्रोवाइड की गई है कि एक तो ह्यूमन राइट्स की जो तंजीमें हैं उन्हें एक्सेस दिया गया है लीगली कि वो जाएं और जाके देखें और जो चीज़ें वहाँ पे कैदियों से सलूक से मुतल्लक इनह्यूमन हों उनका जो है वो तदारक करवाएं, उनको ख़त्म करवाएं। सेशन जज साहब जो गए हैं, मुझे ये बात मैं समझने से कासर हूँ कि उन्होंने जाके तो वहाँ से आगे रिपोर्ट कर दिया कि जी वो बाथरूम की जो दीवार है वो 3 फुट है, वो 5 फुट होनी चाहिए, और वहाँ पे एक कैमरा लगा हुआ है और वो कैमरा जो है वो उस एरिया को भी कवर करता है जो वॉशरूम का एरिया है। तो सेशन जज साहब जो हैं उनकी ये जिम्मेदारी है, उनका ये फ़र्ज़ है कि जब वो जेल में जाएं, जेल का विज़िट करें, तो वहाँ पे ऐसी चीज़ों को जो कानून में जो है वो अलाउ नहीं है, अगर उनको वो पाएं तो उन्हें जो है वो फौरी तौर पे वहाँ से जो है वो ख़त्म करवाएं। हमारे ज़माने में तो ये था कि सेशन जजेस को उन अहाता में लेके ही नहीं जाया जाता था जहाँ पे जो है वो हमें रखा गया है, और उस वक्त तो वज़ीर आज़म जो है वो खुद तकारीर फरमाया करते थे कि मैं देखूंगा कि इनको कोई वहाँ पे सहूलत तो नहीं दी जा रही। तो जिन सेल्स में आपको रखा गया राना साहब, मसलन आपको रखा गया, उसमें क्या था? उसमें दीवारें कितनी ऊंची थी और उसमें क्या वहाँ पर वेस्टर्न कमोड, वॉश बेसिन, बाथ सोप, परफ्यूम, एयर फ्रेशनर, तौलिया, टिश्यू पेपर, बेड, तकिया, मैट्रेस, मेज, कुर्सी, एयर कूलर, एग्जॉस्ट फैन, खजूर, शहद, ये मौजूद था या नहीं था? ये इनमें से कोई एक चीज भी नहीं थी, और किसी चीज के मौजूद ना होने से मुतल्लक जो है वहाँ पे जेल के अमले के ऊपर एजेंसीज के लोग जो है वो उनके सरों पे बैठे थे, और उसके अलावा जो है वो बाकायदा रिपोर्ट जो है वो प्राइम मिनिस्टर हाउस तक जाती थी, बल्कि ये भी जाता था कि सुबह नाश्ते में क्या खाया है, क्या मिला है, उसके बाद खाने में क्या मिला है, क्या खाया है, ये सारी चीज़ें जो है वो रिपोर्ट होती थी। और जहाँ तक इस बात का तल्लक है कि देखें, क्योंकि जेलों में खुदकुशी के वाक़यात जो है वो होते रहते हैं, तो इसलिए वहाँ पे जो विजिबिलिटी है कैमरे का, तो मुझे नहीं मालूम कि कैमरा वहाँ पे लगा है या नहीं लगा। अगर लगा था तो सेशन जज साहब को उसी वक्त उसे उतरवाना चाहिए था, ये उनकी अथॉरिटी है और ये उनका फ़र्ज़ था। लेकिन विजिबिलिटी जो है, जो वहाँ पे कोई भी चौकीदार हो या वहाँ पे वार्डन उसको कहते हैं, जो जेल के लोग होते हैं, वो वार्डन की विजिबिलिटी जो है वो होनी चाहिए, ताकि कोई कैदी जो है वो या कोई भी हवालाती जो है जेल में, वो अपने आप को ना नुकसान पहुंचा ले या किसी दूसरे को नुकसान ना चले, मैं तो कहा, लेकिन इसका आपको सबक भी है जो राना सनाउल्लाह साहब ने अपने हालत ज़ात से मुतल्लिक बयान किया। जो सियासी कैदी हैं या सियासतदान जो कैदी बन जाते हैं, सियासी कैदी तो एक और इस्लाह बन जाती है, उनके साथ ख़ास एहतमाम किया जाता है उनको तकलीफ में रखने का, और राना साहब ने खुद भुगता हुआ है। इसके ऊपर ख्वाजा आसिफ ने ट्वीट की हुई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कितने लोग हैं जो तवील अरसे से जेलों के अंदर रहे, ख़वातीन समेत, और दूसरी जमातें भी हैं जिन्होंने भुगता। तो वाक़तन जेलों के अंदर ये दो नंबरी तो होती है राना साहब। अगर पॉलिटिकल ओपोनेंट हत्थे चढ़ जाए तो फिर उसको धर रगड़ा तो लगता है कि नहीं? नहीं, देखें, ये जो है वो माइंड सेट होता है जो लोग हुकूमत में होते हैं। मैं नहीं समझता कि पंजाब गवर्नमेंट में किसी बंदे को भी जो है वो चीफ मिनिस्टर हो या उनके साथ जो दूसरे उनके मिनिस्टर्स हैं, या इवन प्राइम मिनिस्टर और इंटीरियर मिनिस्टर आपके साथ तशरीफ फरमा है,
کہ ان کو کوئی ذاتی اناد یا گرج ہے. جب تک ہم تھے میں آپ کو پورے وثوق اور یقین کے ساتھ یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ اس بارے میں جب بھی کبھی بات ہوئی ہے تو ہم نے یہی کہا کہ جو رولز کہتے ہیں، جو قانون کہتا ہے، اس کے مطابق جو ہے وہ آپ ان کے ساتھ سلوک کریں. ہماری کوئی تقریر، ہماری کوئی ویڈیو، ہماری کوئی گفتگو جس طرح کی ان کی گفتگو تھی کہ میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، میں ابھی واپس جا کے امریکہ سے تو میں جا کے چیک کرواؤں گا کہ ان کو کیا مل رہا ہے، وہاں پہ یہ اے سی تو نہیں لگا، پنکھا تو نہیں لگا. کوئی ہماری اگر ہم میں سے کسی کی اس قسم کی اگر کوئی بات آپ کے سامنے ہے تو آپ بالکل جو ہے وہ اعتراض کر سکتے ہیں. باقی آپ مجھے بتائیں کہ جو چیزیں ان کو مہیا کی گئی ہیں یہ جیل کے کس رولز میں لکھا ہے کہ بیڈ بھی دیں، کرسیاں بھی دیں، کھجور بھی دیں، شربت بھی دیں، باقی ساری چیزیں بھی دیں، یہ جو آپ نے گنوائی ہیں. تو یہ تو ان کے لیے اسپیشل ارینجمنٹ جو ہے وہ ہو رہا ہے، اور یہ کس قانون اور کن رولز کے تحت ہو رہا ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جن لوگوں نے یہ سارا کچھ مہیا کیا ہے وہی بتا سکتے ہیں. ذرا بھٹی صاحب سے پوچھ لیتے ہیں کہ یہ جو چیزیں مہیا کی گئی ہیں جو رانا صاحب نے بتایا، ایک تو رولز کے مطابق نہیں ہے، دوسرا اس کی کوئی تاریخ بھی نہیں ہے، کم از کم ان کے مشاہدے میں نہیں ہے، تو آپ کی رپورٹ کیا ہے؟ کیا واقعتاً ان کے سیل کے اندر یہ تمام چیزیں مہیا کی گئی ہیں؟ اگر کی گئی ہیں تو پھر اس کی جسٹیفیکیشن کیا ہے؟ دیکھیں یہ بات تو درست ہے کہ ان کو یہ تمام فیسلٹیز موجود ہیں، اور جسٹیفیکیشن تو یہی ہو سکتی ہے، مطلب اپیرنٹلی ظاہر ہے مجھے اس کی انفارمیشن نہیں ہے، لیکن اپیرنٹلی یہی ہے کہ وہ ایکس پرائم منسٹر رہے، اور ہمارے ملک میں طلعت صاحب بیڈ بیہیویئرس کو ہمیشہ ریوارڈ ہی کیا گیا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ بیڈ بیہیویئر کو ریوارڈ کیا جا رہا ہو. دوسرا یہ بھی خیال کیا جا سکتا ہے، آپ نگران حکومت ہے، آپ کے اوپر میڈیا کے ذریعے دباؤ اتنا ڈالا گیا کہ آپ نے کہا چلیں یہ شہد شربت وغیرہ اس کا بندوبست کروا دیں اور ٹوائلٹ وغیرہ بھی بن جائے ان کا، تو ذرا دباؤ آپ پر کم ہو جائے، کیونکہ ٹرولنگ بہت ہوئی ہے اس ایشو کے اوپر. طلعت بھائی میں کسی میڈیا یا سوشل میڈیا کے پریشر پہ بلیو نہیں کرتا ہوں. جب آپ ٹھیک کام کر رہے ہوتے ہیں، قانون کے مطابق کر رہے ہوتے ہیں، تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو پریشرائز نہیں کر سکتی ہے. میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ میں تو بالکل بھی جتنی مرضی کوئی ٹرولنگ کر لے، جتنا مرضی کوئی پگڑی اچھالے، جب آپ خود درست سمت میں جا رہے ہو تو پھر یہ پریشر اور ریشر یہ ہمارے نزدیک سے بھی نہیں گزری ہے. نہ ہم کسی پریشر میں آئیں گے، اور چاہے وہ کسی کا بھی ہو، اور نہ اس سے پہلے کبھی پریشر میں آئے ہیں. گزارش اتنی ہے کہ ہماری یہ ضرور نیوٹرلٹی ضرور ہے. ہم سپرویژن کے لیے آئے ہیں، لیمیٹڈ ٹائم کے لیے آئے ہیں. ہمارا کام ہے جو سسٹمز چل رہے ہیں پاکستان میں، ادارے ہیں، پولیس ہے، ایف آئی اے ہے، جیل خانہ جاتا ہے، یہ تمام ادارے، تمام محکمے ایک سسٹم کے تحت اپنا کام کر رہے ہیں. ہم اس پہ سپرویژن کر رہے ہیں. کہیں کوئی بہت زیادہ کوئی قانون کی خلاف ورزی ہوتی ہے، ہمارے نوٹس میں آتی ہے، تو ہم اس کو درست کرنے کی کوشش کریں گے. ہمارا تو کسی سے کوئی گرج نہیں ہے، ہم تو نیوٹرل لوگ ہیں. ہمارا تو ہم کیئر ٹیکر ہیں، اور ہمیں اس بات کا احساس ہے، اور ہم ادھر آئے ہیں الیکشن کمیشن کو اسسٹ کرنے کے لیے اور روزمرہ کے جو معاملات ہیں ان کو دیکھنے کے لیے. رانا صاحب ایک مومنٹم ہے جو اعتراضات کا، جی گو ہیڈ، بتائیے. جی اس میں طلعت صاحب جو میری انفارمیشن ہے کہ عمران خان صاحب کو جیل میں اے سی کی سہولت بھی حاصل ہے. وہاں پہ ہاسپٹل میں ان کو کمرہ دیا گیا ہے، اور اس کمرے میں اے سی کی سہولت سے جو ہے وہ یعنی ان کو میسر ہے.